अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मौलाना फजल रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सियासी हालात बिल्कुल भी बदल गए हैं और जो इत्तेहादी जमातें हैं वो भी मौलाना के इस मौक़िफ़ को अप्रिशिएट कर रही हैं और मौक़िफ़ की हिमायत कर रही हैं। ऐसा लग रहा है कि मौलाना फजल रहमान ने उनके दिल की तर्जुमानी की है, उनकी नुमाइंदगी की है, क्योंकि तमाम जमातों का वही मौक़िफ़ है जो मौलाना फजल रहमान ने दिया है। अब ऐसा लग रहा है, जो मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल्स आ रही हैं, कमेंट्स आ रहे हैं लोगों के, और सियासी जमातों से जो सियासी रहनुमाओं से जो गुफ्तगू हुई है हमारी, उसमें भी वो मौलाना के मौक़िफ़ को अप्रिशिएट कर रहे हैं, हिमायत कर रहे हैं और इत्तेफाक करते हैं मौलाना के मौक़िफ़ के साथ। आज फिर एक मरतबा मौलाना फजल रहमान ने इमरान दार जजेस को, चीफ जस्टिस और उनके हम ख्याल साथियों को पैगाम दिया है। डेरा इस्माइल खान से मीडिया टॉक की है, मौलाना ने गुफ्तगू की है वहाँ के मकामी जो लोकल नुमाइंदे हैं उनके साथ, और उसमें फिर कहा है कि भाई मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल और उनके हम ख्याल साथी अदालती वो जानबदार हो चुके हैं और खुलेआम इमरान खान की हिमायत कर रहे हैं। वो आइन को वायोलेट कर रहे हैं, आइन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं। ये मौलाना के अल्फाज हैं कि एक्ट ऑफ पार्लियामेंट मंजूर हो चुका है, कानून बन चुका है, सुओमोटो का इख्तियार चीफ जस्टिस का आज खुद नोटिस का खत्म हो चुका है। चीफ जस्टिस पार्लियामेंट की कानून साजी को, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट की तौहीन कर रहे हैं, उसको नहीं मान रहे, कानून को नहीं मान रहे चीफ जस्टिस। तो मुझे बताएं, क्या चीफ जस्टिस को ये अख्तियार हासिल है आइन में कि वो किसी कानून को न माने, कानून की धज्जियां उड़ाएं, ये आइन की धज्जियां उड़ाएं, आइन को न माने? क्या चीफ जस्टिस को कहीं आइन के किसी आर्टिकल में लिखा हुआ है कि एक तमाम लोग पाकिस्तान के कानून और आइन के पाबंद होंगे लेकिन एक चीफ जस्टिस पाबंद नहीं होगा? ये इस्तिस्ना कहीं है चीफ जस्टिस को? अगर है किसी आर्टिकल में तो मुझे दिखाया जाए। तो चीफ जस्टिस के लिए मौलाना ने कहा है कि वो आइन की, कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हो रहे हैं। उनके अपने जो साथी जजेस हैं वो ये बात कर चुके हैं कि भाई जो कुछ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कर रहे हैं वो ठीक नहीं है, और चीफ जस्टिस अपने इदारे में तो इत्तेहाद कायम नहीं कर पा रहे, लेकिन सियासी जमातों को हथौड़े के जोर पर, डंडे के जोर पर इत्तेहाद उनको कहते हैं कि भाई आपस में बैठो, मुत्तहिद हो जाओ। भाई आप अपने इदारे में तो चीफ जस्टिस साहब इत्तेहाद कायम करें, अपने जो सीनियर मोस्ट जो जजेस हैं उनको तो आप ऑन बोर्ड लें। आप अपने जजेस में आपने तकसीम डाली हुई है, सुप्रीम कोर्ट डिवाइड हो चुकी है, आप उनमें इत्तेहाद कायम करने की कोशिश नहीं कर रहे, आप कोशिश कर रहे हैं सियासतदानों को मुत्तहिद करने की। क्यों? क्योंकि इमरान खान के साथ कोई बैठने के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान अपने तमाम जो कारतूस चलाने थे, पत्ते शो करने थे, वो तमाम कार्ड्स खेल चुके हैं। अब उनके पास आपके अलावा और अमेरिका के अलावा, IMF के अलावा, यानी आलमी ताकतों और चीफ जस्टिस के अलावा, हम ख्याल साथी जजेस के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। इमरान खान के पास कोई कार्ड नहीं रहा। अब ये आखिरी कार्ड है इमरान खान का, जो चीफ जस्टिस के जरिए, चीफ जस्टिस की सूरत में वो इस्तेमाल कर रहा है, या आलमी कुव्वतें इस्तेमाल कर रही हैं, जो भी कहे, क्योंकि इसके पीछे कहानी तो कुछ ऐसा हो ही नहीं सकता कि कहानी ना हो। चीफ जस्टिस ऐसे तो नहीं कर रहे। एक ऑडियो भी लीक हुई है खवातीन की, वो भी मैं अगले व्लॉग में उस पर करूंगा डिस्कस, लेकिन कहानी कोई पीछे है जिसके तहत चीफ जस्टिस साहब इस्तेमाल हो रहे हैं, या चीफ जस्टिस उनकी मुआवनत कर रहे हैं, मदद करना चाह रहे हैं इमरान खान की। मौलाना फजल रहमान ने आज जो बातें की हैं
बिल्कुल मौलाना ने क्लियर कट कहा है कि मैं अपने 2 दिन 3 दिन पहले की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके हर्फ बहर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस के लफ्ज पर हर हर्फ पर कायम हूं। जो कुछ मैंने कहा है, मौलाना ने कहा कि भाई मैं न झुका हूं न झुकने वाला हूं, मैं क्यों झुकूंगा, किसके सामने झुकूंगा भाई? चीफ जस्टिस के सामने, इमरान खान के सामने, एस्टेब्लिशमेंट के सामने, आलमी कुव्वतों के सामने नहीं झुके तो हम चीफ जस्टिस के सामने क्यों झुकेंगे? तो मौलाना ऐसा लग रहा है कि तर्जुमानी कर रहे हैं तमाम इत्तेहादियों की, तमाम इत्तेहादी जमातों के दिल की आवाज बनकर सामने आए हैं। बाकी जो जमातों के सरबराहान है वो इस तरह खुलकर सामने नहीं आए जिस तरह मौलाना फजल रहमान आए हैं। तो मौलाना ने आज जो बातें की हैं वो मैं आपको उसका जो खुलासा है वो आपको पढ़कर सुनाता हूं। मौलाना कहते हैं कि जी हम इस वक्त इमरान खान से मुज़ाकरात के फलसफे और दलील से इत्तफाक नहीं करते। मैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के हर्फ बहर्फ गुफ्तगू पर कायम हूं। हम क्यों झुकेंगे और किसके सामने झुकेंगे? इमरान खान की हुकूमत आईनी तौर पर अदम एतमाद के जरिए हटाई गई। इमरान खान ने 1 साल में अपने तमाम कार्ड खेल लिए, सब झूठे निकले। अमेरिका का खत झूठ निकला, मुझे कत्ल किया जाएगा, कत्ल का प्लान बनाया जा रहा है, झूठ निकला। अच्छा जी, पैंतरे बदलता रहा, लॉन्ग मार्च और फरलांग मार्च भी झूठ निकले, जेल भरो तहरीक भी नाकाम और झूठ का पलंदा साबित हुई। इस बहरान में सुप्रीम कोर्ट मुकम्मल तौर पर फरीक बन चुकी है। मौलाना को सुप्रीम कोर्ट लफ्ज यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस अकेले नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में काजी फायजी साहब भी हैं, सुप्रीम कोर्ट में मंसूर अली शाह भी हैं, सुप्रीम कोर्ट में अतर मिनल्लाह भी हैं, सुप्रीम कोर्ट में जमाल मंदोखेल भी हैं, सुप्रीम कोर्ट में और मुअज़्ज़िज़ जजेस भी हैं। तो मौलाना साहब को चीफ जस्टिस और उनके साथी जजेस या हम ख्याल साथी जजेस या इमरानदार जजेस, जो टर्म अभी सोशल मीडिया पे मशहूर हो चुकी है, मौलाना को ये कहना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट नहीं कहना चाहिए, क्योंकि चीफ जस्टिस अकेले सुप्रीम कोर्ट नहीं है, ये जजेस के फैसले मौजूद हैं। ये काजी फायजी साहब अपने फैसले में लिख चुके हैं और मंसूर अली शाह गालबन वो भी लिख चुके हैं कि चीफ जस्टिस अकेले सुप्रीम कोर्ट नहीं है, तमाम जजेस, और आइन में लिखा हुआ है। वो जजेस लिखे ना लिखे, लेकिन आइन का आर्टिकल मैंने खुद पढ़ा है जिसमें यह लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट मींस चीफ जस्टिस और तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस, ये मिला के सुप्रीम कोर्ट बनती है। अकेले चीफ जस्टिस इदारे के सरबराह हैं और वो इदारे के सरबराह के तौर पर मैनेज करेंगे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, इंतजामी समझे मामलात और ये वो चलाएंगे, लीड करेंगे, लेकिन अकेले सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट नहीं है। तो मौलाना को सुप्रीम कोर्ट लफ्ज यूज नहीं करना चाहिए, मेरा ये मशवरा है। अच्छा जी, इस बहरान में सुप्रीम कोर्ट मुकम्मल तौर पर फरीक बन चुकी है। जिसको सियासत से बाहर होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट उसे सियासत का मुहव्वर बनाना चाह रही है। चीफ जस्टिस उसको सियासत का मुहव्वर बनाना चाहते हैं। हैरत है कि 90 दिन में इलेक्शन आइन का तकाजा है, लेकिन इमरान खान अगर राजी हो जाए तो फिर कोई बात नहीं, फिर 90 दिन से आगे जा सकते हैं। ये चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि इमरान खान से बात करो। पहले तो कहते हैं कि जी 90 दिन में इंतखाबात नहीं हुए तो ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी, ये चीफ जस्टिस साहब और उनके हम ख्याल साथी जजेस कह रहे हैं। लेकिन कह रहे हैं कि जी इमरान खान से बात कर लो, अगर इमरान खान राजी हो जाते हैं तो फिर खैर है, 90 दिन की फिर आगे जा सकते हैं, यानी फिर आइन की खिलाफ वर्जी कर सकते हैं, इजाजत है। ये कौन से आर्टिकल में लिखा है चीफ साहब कि इमरान खान राजी तो फिर आइन की वायोलेशन हो जाए तो होने दे? ये कहीं लिखा हुआ है आइन में, कानून में? कहीं कोई शिक दिखाएं जहां पे लिखा हो कि इमरान खान राजी हो तो आइन की खिलाफ वर्जी की जा सकती है, इमरान खान राजी नहीं है तो कोई आइन की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता। ये तशरीह अपनी 63A की तरह। अच्छा जी, हमारे चीफ जस्टिस साहब आइनी तकाजा पूरा
آئینی تقاضا نہیں بلکہ ہمارے چیف جسٹس صاحب آئینی تقاضا نہیں بلکہ اپنی ضد اور انا کی تسکین کر رہے ہیں۔ میں اپنی پریس کانفرنس کی گفتگو پر قائم ہوں۔ عدالت کو بھی پارلیمنٹ کی قرارداد کی توہین نہیں کرنی چاہیے، یعنی توہین کر رہی ہے۔ عدالت پارلیمنٹ کی قراردادوں کی ایک نہیں 4 قراردادیں، تقریباً 3 ہے یا 4 ہیں غالباً، 4 قراردادیں منظور کر چکی ہے قومی اسمبلی پارلیمنٹ، لیکن چیف جسٹس صاحب 4 قراردادوں کو نہیں مان رہے اور ان کے ہم خیال ساتھی نہیں مان رہے۔ چیف جسٹس صاحب پارلیمنٹ کی قانون سازی کو، ایکٹ آف پارلیمنٹ کو نہیں مان رہے، تو ظاہر ہے مولانا نے یہ کہا ہے کہ خلاف اگر جو پارلیمنٹ کی قرارداد کو، قانون سازی کو، ایکٹ آف پارلیمنٹ کو نہ مانے تو حکومت کو سفارش کی ہے مولانا نے کہ حکومت کارروائی کرے چیف جسٹس کے خلاف، جو نہ مانے، جو خلاف ورزی کرے۔ سیاستدانوں سپریم کورٹ کو بتائیں کہ ہم معذرت کے ساتھ آپ پر اعتماد ہی نہیں کر رہے۔ یہ مولانا نے تمام سیاستدانوں کو کہا ہے، مشورہ دیا ہے کہ آپ سپریم کورٹ کو بتائیں، سپریم کورٹ کے یعنی چیف جسٹس کو اور ان کے ہم خیال ساتھی ججز کو، 8 رکنی بینچ کو بتائیں کہ ہم آپ پر اعتماد ہی نہیں کر رہے۔ جب جج پر اعتماد نہیں ہوتا، اصول دنیا بھر میں یہی رہا ہے، انصاف کا تقاضا ہے یہ کہ جج پر اگر کوئی پارٹی اعتماد نہیں کر رہی تو اس جج کو ہٹا دیا جاتا ہے، اس کو اخلاقاً بھی الگ ہو جانا چاہیے اس بینچ سے، لیکن چیف جسٹس صاحب الگ بھی نہیں ہو رہے اس کیس سے اور اپنے ساتھیوں کو بھی الگ نہیں کر رہے، کسی اور کو بھی شامل نہیں کر رہے، الگ تو دور کی بات ہے، کسی اور کو شامل ہی نہیں کر رہے جو ہم خیال نہیں ہے چیف جسٹس کے، جو عمران دار جج نہیں ہے اس کو چیف جسٹس شامل ہی نہیں کر رہے۔ لیکن چیف جسٹس، اچھا سیاستدانوں، ہم سپریم کورٹ کو بتائیں کہ ہم معذرت کے ساتھ آپ پر اعتماد ہی نہیں کر رہے، اعتماد نہیں کر سکتے۔ عدالت کے پاس سو موٹو کا اختیار آپ نہیں ہے، عدالت کے پاس سو موٹو کا اختیار اب نہیں رہا، پارلیمنٹ سے ایکٹ پاس ہو گیا ہے، یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کے پاس سو موٹو کا از خود نوٹس لینے کا اختیار اب نہیں رہا ہے، کیونکہ پارلیمنٹ ایکٹ آف پارلیمنٹ پاس ہو چکا ہے۔ 8 رکنی بینچ آپ اب خود توہین عدالت کا مرتکب ہو رہا ہے۔ یہ مولانا 8 رکنی بینچ کے لیے کہہ رہے ہیں کہ جو ایکٹ آف پارلیمنٹ کو نہیں مان رہے وہ اب توہین پارلیمنٹ کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اچھا جی، توہین پارلیمنٹ اور توہین عدالت کے مرتکب ہو رہے ہیں۔ اچھا جی، حکومت سے کہتا ہوں کہ جو جج پارلیمنٹ کے ایکٹ کی خلاف ورزی کرے یا ایکٹ کے خلاف جاتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کرے۔ یہ پی ڈی ایم کے سربراہ، تمام جو پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں ہیں ان کے اتحاد کے سربراہ سفارش کر رہے ہیں حکومت کو یا مشورہ دے رہے ہیں کہ جو جج پارلیمنٹ کے ایکٹ کے خلاف جاتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کرے، یعنی انڈائریکٹ چیف جسٹس اور ان کے ہم خیال ساتھیوں کے خلاف مولانا نے سفارش کی ہے کہ کارروائی کریں۔ دنیا بھر میں سیاستدانوں میں اختلافات فطری عمل سمجھا جاتا ہے، لیکن عدلیہ، فوج جیسے ادارے کا تقسیم ہونا درست نہیں، ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تشویش اور صدمے کی بات ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز آج مکمل طور پر تقسیم ہو چکے ہیں۔ سپریم کورٹ اپنے اندر اتحاد کے بجائے سیاستدانوں پر دباؤ ڈال کر انہیں متحد ہونے کی بات کر رہی ہے، یعنی چیف جسٹس۔ چلیں یہ ٹکر بنائے ہیں جس نے بھی دوست نے، مقامی جو نمائندہ ہے، اس کے لیے تو سپریم کورٹ اور چیف جسٹس ایک ہی بات ہے، لیکن میری نظر میں چیف جسٹس الگ ہے، سپریم کورٹ کا حصہ ہے، سپریم کورٹ کا کہ چیف جسٹس ہیں، لیکن وہ سپریم کورٹ اکیلے نہیں ہے۔ اسی لیے میں کہہ رہا ہوں، اچھا چیف جسٹس اپنے ادارے کے اندر اتحاد کی بجائے سیاستدانوں پر دباؤ ڈال کر انہیں متحد ہونے کی بات کر رہے ہیں۔ سیاستدان کبھی بھی ایک سوچ کے حامل نہیں ہوتے، ان میں اختلافات ہوتے ہیں۔ الیکشن کرانا میرا اختیار ہے اور نہ ہی کسی اور کا، بلکہ یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ الیکشن کمیشن کو عدالت میں کمزوری نہیں دکھانی چاہیے تھی،
یہ الیکشن کمیشن کی بھی بالکل مولانا ٹھیک کہہ رہے ہیں، درست کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے کمزوری دکھائی ہے۔ شاید چیف الیکشن کمشنر صاحب جو ہیں وہ نااہلی سے ڈر رہی ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ توہین عدالت کی کارروائی کریں چیف جسٹس، تو وہ بھی پارلیمنٹ کی طرف دیکھ رہے ہیں، حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں، حکومت پارلیمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہے۔ تو الیکشن کمیشن کو کم از کم اسٹینڈ لینا چاہیے تھا اس دن جس دن الیکشن کمیشن کے اختیارات چھینے تھے، 3 تاریخ کو، جو 3 کا تھا شاید غالباً، جس دن الیکشن کمیشن کا جو اختیار چھینا تھا سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے اور شیڈول جاری کیا تھا پنجاب میں، اس دن الیکشن کمیشن کو اسٹینڈ لینا چاہیے تھا، لیکن نہیں لیا تھا اسٹینڈ، اور سپریم کورٹ کا اسی طرح کا ہی شیڈول جو ہے آگے فارورڈ کر دیا تھا۔ میں نے اس وقت بھی مشورہ دیا تھا الیکشن کمیشن کو کہ الیکشن کمیشن نیچے نوٹ لکھ دیتا شیڈول جاری کرنے سے پہلے اسی شیڈول پہ کہ نوٹ، یہ شیڈول ہمارا نہیں، الیکشن کمیشن کا نہیں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا ہے، انہوں نے جاری کیا ہے۔ تو یہ تاریخ کا حصہ بن جاتا، کم از کم ریکارڈ کا حصہ بن جاتا کہ الیکشن کمیشن کے اختیارات سلب ہوئے تھے، چیف الیکشن کمشنر نے چھینے تھے اختیارات، لیکن وہ بھی الیکشن کمیشن نے نہیں کیا تھا۔ تو مولانا نے کہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو بھی عدالت میں کمزوری نہیں دکھانی چاہیے۔ کس نے عدالت کو کہا تھا کہ وہ الیکشن کی تاریخ دے؟ جن اداروں کی عادتیں بگڑ گئی ہیں وہ بھی اپنی عادتیں درست کریں۔ ہم اس وقت عمران خان سے مذاکرات کے فلسفے اور دلیل کو نہیں مانتے۔ جس نے ملک کو دیوالیہ کیا اس سے کیا مذاکرات اور کیسے مذاکرات کریں؟ اس وقت پاکستان مخالف لابی کا فرنٹ مین کا کردار آئی ایم ایف ادا کر رہا ہے۔ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ مولانا فضل الرحمان نے یہ نشاندہی کی تھی کہ اس وقت جو عالمی قوتیں ہیں، امریکہ ہے، عالمی ادارے ہیں، وہ عمران خان کو مکمل طور پر سپورٹ کر رہے ہیں، اور انہوں نے آگے کیا ہوا ہے آئی ایم ایف کو۔ یہ جو پاکستان کو ناک رگڑوایا جا رہا ہے اور پاکستان کو قرضہ نہیں دیا جا رہا، مختلف شرائط، سخت ترین شرائط، روز نئی شرائط رکھی جا رہی ہیں، یہ صرف عالمی ایجنڈے کے تحت، عالمی طاقتوں کے کہنے پہ آئی ایم ایف کر رہا ہے، عمران خان کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے کہ عمران خان کو جب تک نہیں لاؤ گے تب تک ہم قرضہ نہیں دیں گے۔ یہ آئی ایم ایف تنگ صرف اس لیے کر رہا ہے کیونکہ بھارت کے ساتھ آئی ایم ایف ایسی کوئی شرائط نہیں رکھ رہا، بنگلہ دیش کے ساتھ نہیں رکھ رہا، کسی اور ملک کے ساتھ نہیں رکھ رہا، لیکن پاکستان کے ساتھ روز نئی شرائط کیوں رکھی جا رہی ہیں؟ صرف اسی لیے کیونکہ پیچھے امریکہ، عالمی ادارے اور جو لابیز جو بیٹھی ہیں عالمی قوتوں کی، جو عمران خان کو سپورٹ کر رہی ہیں، ان کے لیے سہولت کار کا کردار جو ہے وہ آئی ایم ایف ادا کر رہا ہے، پاکستان کو ناک رگڑوا کر کہ عمران خان کے لیے گنجائش پیدا کی جائے۔ اسی سلسلے میں پھر چیف جسٹس آف پاکستان اور ان کے ہم خیال ججز بھی اس کا حصہ بنے ہوئے ہیں اس گیم کا، لیکن مولانا فضل الرحمان اور باقی جماعتیں ایک طرف ہیں، اور ان میں لیڈ اس وقت مولانا کر رہی ہیں۔ 2 دن پہلے جو پریس کانفرنس کی تھی، آج ایک مرتبہ پھر پیغام دیا ہے عدالت کو، معزز چیف جسٹس اور ان کے ہم خیال ساتھیوں کو کہ بھئی عمران خان کے ساتھ آپ کے کہنے پہ ہتھوڑے کے زور پر مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔